किसी मजहब को किसी और मजहब के ऊपर कोई फौकियत हासिल नहीं है। गलत बात करता है। अल्लाह पाक ने खुद कहा है कि मैंने फौकियत दी है इस्लाम को दूसरे मजहबों पे। ये कैसी बात वो कर रहे हैं? ये मजहब इस्लाम जो है अल्लाह की पसंद का मजहब है और इसमें अमन है, इसमें मोहब्बत है, इसमें प्यार है, इसमें खलूस है, इसमें भाईचारा है, इसमें चाहत है, इसमें कुर्बानी है, इसमें जज्बा है। वो कैसी बातें कर रहे हैं? मैंने खुद ईद की नमाज जो है चर्च में पढ़ी है। वो कहते हैं मैंने चर्च में नमाज पढ़ी है। तेरा बाप पढ़ाता है नमाज चर्च में। ईद की नमाज चर्च में होती ही नहीं है। ईद की नमाज के लिए खुतबा लाजमी है और सुन्ना सुन्नत है और उसकी नमाज पढ़ना लाजम है। और ये कहता है कि मैंने वहां पे चर्च में जाके नमाज पढ़ी है, तो फिर तुम सही थे ना, तुम फिर चर्च में गए हो। मत कहो मैं धोखा दो। असेंबलियों में जितने मैं खटू बेदीन बैठे निकाल के बाहर करो और अच्छे लोगों को लाओ। कौम मेरी बात याद रखे, अगर इस्लाम को तरक्की देना चाहते हो, पाकिस्तान को तरक्की देना चाहते हो, मुल्क में अमन लाना चाहते हो, अच्छे मैं उन लोगों से भी पूछता हूँ कि ख्वाजा असद साहब जैसे लोगों को वोट दिए और जाहिलों को जो कहते हैं हमने चर्च में ईद की नमाज पढ़ी है और लानत है तुम्हारी जिंदगी पे। अल्लाह तबारक व तआला ने ये कायनात बनाई है सिर्फ अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े। इस कायनात का जो वजूद है जी वो मेरे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह तबारक व तआला ने 1 लाख कौमों पे 24,000 पैगम्बर भेजे हैं जो हदायत के लिए आए हैं, जिन्होंने बुत खाने ख़त्म किए हैं, जिन्होंने जद्दोजहद की है, कुर्बानियाँ दी हैं जी। और इसी तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक बुत खाने में जाते हैं और जाके उन बुतों को तोड़ देते हैं। एक बड़ा बुत तोड़ते हैं जी। बुत तोड़ने के बाद वो आ जाते हैं तो वो जो बुतों की इबादत करने वाले थे वो कहते हैं जी ये किसने किया जी। वो करते करते जी वो कहते हैं मैं कहा जी अपने बुतों से पूछें, ये तुम्हारे खुदा है, इनसे पूछो कि तुम्हें किसने मारा है, तुम्हारा ये अशर किसने किया है, ये तुम्हारा अंजाम किसने किया है। वो कहते हैं यार इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहते हैं कि ये तो बोलते नहीं है। तो भाई हम बुत फरोश नहीं है, हम बुत शिकन है। और हमारे नबियों ने 1,24,000 कमो पेश नबी आए हैं जिन्होंने दीन की खातर, दीन की शरीयत के लिए, नबी की शरीयत के लिए काम किया है। और ये कौम, ये आप कैमरा मारें, ये कौम, ये दीवानी कौम है अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। ये मोहब्बत रखती है, इन्हें रोटी मिले ना मिले, इन्हें कपड़ा मिले ना मिले, इन्हें माल मिले या ना मिले, ये अपने नबी के दीवाने हैं, ये अपने नबी के परवाने हैं, ये हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहने वाले हैं। ये क्यों हम अपने बॉर्डर पे जाके हमारे नौजवान जाने देते हैं? ये क्यों कुर्बानियां देते हैं? अपने बाजू कटवा देते हैं, टांगे कटवा देते हैं, शहीद हो जाते हैं, आला मकाम हासिल करते हैं, आला रुतबा हासिल करते हैं। क्यों करते हैं? इसलिए करते हैं कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं। वो हमारे मुजाहिद, हमारी पाक फौज बुत फरोश नहीं है, वो बुत शिकन है, वो बुतों को गिराना जानते हैं। ये मंदिर इनकी भूल है। ये जिसने कहा है ना जी, ये जिसने बनाया, जिसने जगह दी है, हम उसके खिलाफ हैं और ये बहुत बड़ा गलत काम हुआ है। हम इमरान खान का साथ देते रहे हैं जी। हम क्यों साथ देते हैं? ये जो लोग इमरान खान का साथ दे रहे हैं ये मदीने की रियासत की वजह से दे रहे हैं। ये कहते हैं यहाँ मदीने की, ये जो 14 अगस्त सन 1947 को हमारी 70,000 माएँ, बहनें और बेटियाँ इस मुल्क पे कुर्बान हुई हैं, ये हमारी जो ये इसकी बुनियाद है जी, ये ईंटों से नहीं रखी गई, पत्थरों से पाकिस्तान की बुनियाद नहीं रखी गई। ये हमारे सर, हमारी कुर्बानियाँ, हमारे जिस्म, हमारे खून, ये फिर पाकिस्तान बना है। और हमने ये खालस लिया है जी, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे। हम मर मिटेंगे जी इसके लिए, हम गर्दन कटवा देंगे, हम अपना सब कुछ कुर्बान करेंगे। लेकिन हम देखें, आओ चर्च बनाओ, मैं तुम्हारा साथ दूंगा, तुम कोई और चीज बना लो, किसी और की इबादत बना लो, लेकिन हम बुतों वालों को यहाँ कतन बर्दाश्त नहीं। उनके यहाँ बुत खाने बने हुए हैं, उनकी हिफाजत के लिए पहले भी लोगों ने कमेटियां बनाई हैं। और मैं पूरी कौम से, पूरी दुनिया से ये कहूँगा, ये चैनल इमरान खान भी देखता है, आप इसको इतना लाइक और फॉलो करें कि इमरान खान तक ये बात पहुँच जाए कि याद रखना हमने तुम्हारा साथ सिर्फ इसलिए दिया था कि तुमने कहा था मैं मदीने की रियासत बनाऊंगा, तुमने एक कैंसर का अस्पताल बनाया था, हम तुम्हारे साथ चले हैं, हमने कुर्बानियां दी हैं, हमने सब कुछ अपना खो के तुझे पाया है। लेकिन अगर मंदिर बन गया
تو یہ قوم برداشت نہیں کرے گی. یہ کسی دشمن کی سازش ہے جس نے جگہ الاٹ کروائی ہے, جس نے جگہ دی ہے. اس جگہ 2016 میں الاٹ ہوئی تھی میاں نواز شریف صاحب کی حکومت کے. چوراہے میں ٹانگ دے اس کو جس نے ہندو کو جگہ دی ہے. اور میرا ملک, میں پاک فوج, میں پاکستان ہوں, یہ میرا ملک ہے, یہ میری قوم ہے. ہم نے ہندوؤں کے لیے نہیں پاکستان بنایا, ہم نے اپنے بچے قربان کیے ہیں, ہم نے اس ملک کے لیے قربانی دی ہے. ہماری مائیں قربان ہوئی ہیں, ہمارے کشمیر میں بچے شہید ہو رہے ہیں, ہماری مائیں شہید ہو رہی ہیں, ہماری بہنیں شہید ہو رہی ہیں. ہم انہیں جگہ دیں گے, یہ قطعاً برداشت نہیں کریں گے. یہ ہماری برداشت سے باہر ہے. ہم یہاں پہ کسی غیر مسلم کو, میں کہتا ہوں اور کوئی آنا چاہتا ہے تو آئے, بنائے, چرچ بنا لیں, لیکن ہم مندر نہیں بنانے دیں گے. کیوں کہ ہندوؤں نے ہمارے ساتھ وہ کیا ہے. یہ کہیں آپ 14 اگست 1947 کو ماں کی گود سے دودھ پیتا بچہ ہندو چھین کے آسمان کی طرف پھینک کے نیچے بچی رکھ دیتے تھے, وہ بچی اس بچے کے حال پر. یہ پاکستان ان کا ہے, یہ قربانی والوں کا پاکستان ہے. انہوں نے قربانی دی, جس نے جگہ دی ہے اس کو چوراہے میں لٹکاؤ, جس نے الاٹمنٹ کیا اسے چوراہے میں لٹکاؤ. عمران خان فوری طور پہ اسمبلی میں ایک بل پاس کرو کہ جس نے مندر کے لیے جگہ دی ہے پوری کابینہ کے کہ اسے چوراہے میں لٹکاؤ. قانون بناؤ, آئین میں ترمیم کرو. مسلمانوں نے پاکستان حاصل کیا ہے, ہمارے نوجوان شہید, ہمارے بزرگ شہید, ہمارے بچے شہید, ہماری ٹرینوں سے لاشیں بھری ہوئی. آج بارڈر پہ کس لیے ہمارا فوجی کھڑا ہے کہ یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ پاکستان بنا ہے. اسے بند کرو, اسے روکو. یہ عوام پھر تمہارے قابو نہیں آئے گی. یہ وہ قوم ہے جس نے انگریزوں کے گلے میں کتے والا پٹا ڈال کے ہمارے بزرگوں نے ان روڑوں پہ گھسیٹا ہے. اور یہ قوم اپنی جان دے دے گی, لیکن اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے نبی جو ہیں وہ رحمت للعالمین, دونوں جہانوں کے لیے, دنیا میں بھی آخرت میں بھی. وہ تو جانوروں سے پیار کرتے, وہ تو جتنی اللہ کی مخلوق اللہ نے بنائی کائنات ان کے لیے, اور تم یہاں مندر بنا رہے ہو. ہمارے سارے نبیوں نے بتوں کے خلاف جہاد کیا, کئی سال قربانیاں دی. انہوں نے جناب اپنا تن من نچھاور کیا, اس لیے ہم یہ برداشت نہیں کریں گے. میری گزارش ہے عمران خان صاحب, آپ یہ چینل دیکھتے ہیں, مجھے پتا ہے آپ اس کو لائک بھی کرتے ہیں, اس کو اپنی فیس بک پہ بھی لگاتے ہیں, لیکن یہ قوم کا سوال ہے, یہ ملک عزیز کا سوال نہیں ہے. یہ پوری قوم کہہ رہی ہے کہ ہم مندر برداشت نہیں کریں. اور بھائی مندر بننا چاہیے. یہ دیکھو یار, یہ قوم کیا کہہ رہی ہے, یہ وزیر اعظم صاحب, یہ قوم کہہ رہی ہے مندر بننا چاہیے. آپ مندر بننا دینا چاہتے ہیں. یہ اس قوم کا, ہم نے 14 اگست کو بھی اسی طرح قربانی دی تھی. ہم پھر نکلیں گے. عمران خان صاحب, اگر مولانا فضل الرحمان اس مندر کے خلاف نکلے گا تو ہم بھی اس کے ساتھ جائیں گے. اس لیے کہ ہمارا کوئی سنی دیوبندی بریلوی والے, ہم اس چیز کو نہیں دیکھتے ہیں. جب ممتاز قادری شہید ہوا تھا, سنی بھی جنازے میں تھے, وہابی بھی جنازے میں تھے, اہل حدیث بھی جنازے میں تھے. تمام فرقوں نے کہا تھا کہ یہ ایک نیک کام کے لیے شہید ہوا, اور ہم اس کے جنازے میں, اور وہ پاکستان راولپنڈی کا تاریخی جنازہ تھا. یہ آپ یاد رکھنا. لیکن جو ہمارے سیاستدان ہیں وہ اس پہ متفق ہیں, انہوں نے اس کی حمایت کیا. حاج آصف نے اسمبلی میں بیان دیا کسی مذہب کو کسی مذہب پر کوئی فوقیت حاصل نہیں ہے. اس کے بارے میں کیا؟ سر جی وہ غلط کہہ رہا ہے, وہ غلط بات کرتا ہے. اللہ پاک نے خود کہا ہے کہ میں نے فوقیت دی ہے اسلام کو دوسرے مذہبوں پہ. ایک ایسی بات وہ کر رہے ہیں. یہ مذہب اسلام جو ہے اللہ کی پسند کا مذہب ہے, اور اس میں امن ہے, اس میں محبت ہے, اس میں پیار ہے, اس میں خلوص ہے, اس میں بھائی چارہ ہے, اس میں چاہت ہے, اس میں قربانی ہے, اس میں جذبہ ہے. وہ کیسی باتیں کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں میں نے چرچ میں نماز پڑھی ہے. تیرا باپ پڑھاتا ہے نماز چرچ میں. عید کی نماز چرچ میں ہوتی نہیں ہے. عید کی نماز کے لیے خطبہ لازمی ہے, اور سننا سنت ہے, اور اس کی نماز پڑھنا لازم ہے. اور یہ کہتا ہے کہ میں نے وہاں پہ چرچ میں جا کے نماز پڑھی ہے, تو پھر تم صحیح تھے نا, تم پھر چرچ میں گئے ہو. مت کہو ہمیں دھوکہ دو. اسمبلیوں میں جتنے نکمے نکھٹو بے دین بیٹھے نکال کے باہر کرو, اور اچھے لوگوں کو لاؤ. قوم میری بات یاد رکھے, اگر اسلام کو ترقی دینا چاہتے ہو, پاکستان کو ترقی دینا چاہتے ہو, ملک میں امن لانا چاہتے ہو, اچھے میں ان لوگوں سے بھی پوچھتا ہوں کہ خواجہ آصف صاحب جیسے لوگوں کو ووٹ دیے, اور جاہلوں کو جو کہتے ہیں ہم نے چرچ میں عید کی نماز پڑھی ہے, اور لعنت ہے تمہاری زندگی پہ. اور یار تم کیسے آدمی ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسجدیں بنائی, اور دنیا کے ہر ملک میں مسجدیں ہیں,
क्योंकि ये अमन का मजहब है, ये मोहब्बत का मजहब है, ये प्यार का मजहब है, ये खलूस का मजहब है, ये जज्बे का मजहब है, ये कुर्बानी का मजहब है। इसलिए ऐसी बात ना कर आसिफ। तुम्हारे वोट देने वालों को मैं क्या कहूँ, जिन्हें तुम्हें वोट दिया, मैं उन लोगों से भी कहूँगा ये आइंदा के बाद इस शख्स को वोट ना देना। और जिसको आयतें नहीं आती, जिसको सूरतें नहीं आती, जिसको असेंबली का नहीं पता, जिसको नबियों का पता नहीं, जिसको वली, ओ ये पाकिस्तान हमारा है, हम पाक फौज हैं, हम आर्मी है, हमारी मिट्टी है, हम इसके लिए मरेंगे, इसके लिए जिएंगे। इमरान खान हम तुम्हारे साथ हैं, लेकिन याद रखना कि ये मंदिर बन गया तो ये कौम बिगड़ जाएगी। ये मारा यार कौम पे क्या कैमरा, ये कौम बिगड़ जाएगी, ये कौम काबू नहीं आएगी। इमरान खान साहब ये देखो, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूँ, तुम्हें अल्लाह और रसूल का वास्ता, हमारी कुर्बानियां हैं तुम्हारे लिए, हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं, हम तुम्हें तनहा नहीं छोड़ेंगे, लेकिन कंट्रोल रखो इन ऐसे वजीरों को जो गलत रिपोर्टें दे रहे, ये जो गलत मेंबर रिपोर्टें दे, कुछ महकमे नहीं, कुछ महकमे, कुछ लोग जो ऐसा माफिया है जो इस मुल्क को, इस कौम को, इस्लाम को, दीन को, मजहब को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, हम उनके खिलाफ हैं। कंट्रोल करें, आपकी बड़ी मेहरबानी हो।